3 माह हो गए, उनके सर में बहुत दर्द है और यानी कि पड़ी रहती है बस बिस्तर के ऊपर ना। जी जी। तो मैं इस वजह से बहुत टेंशन में। हमने हिसाब वगैरह भी करवाया तो लोग कहते हैं किसी ने तावीज की हुई है। अच्छा जी। तो आप कुछ बता दो क्या हुआ उनको। ठीक ठीक। अपनी आप वाइफ का नाम बताएंगे मोहतरम? मोहम्मद जाहिद जी। नहीं, अपनी बीवी का नाम बताएंगे? फरानाज। हाँ। ऐसा करें कि उन्हें कहें कि वो अपने सर पे कंघा दें, लेकिन ये अमल करना है हर हफ्ते के दिन और हर मंगल के दिन। और उनके कंघे के ऊपर जो बाल, आप सुन लीजिए, अगर आपको समझ ना भी आए तो बाद में आप जो है हमारी ये प्रोग्राम की रिकॉर्डिंग सुन लेंगे। उनके बाल जो वो उतरे, चंद बाल उतरे, उंगली पे लपेटते हुए उन बालों के ऊपर पढ़ेंगे 40 बार, या माने ओ, या माने ओ, अल्लाह का नाम है, या माने ओ, उंगली पे लपेटते हुए या माने ओ जी 40 बार आप पढ़ेंगे। वो आपकी बीवी पढ़ेगी। ये हर हफ्ते हर मंगल, 11 हफ्ते 11 मंगल ये अमल करना है। 11 हफ्ते के दिन 11 मंगल ये करना है। ऐन जवाल के वक्त दोपहर में तकरीबन 12 से 1 के दरमियान रोजाना, मंगल और हफ्ता। उन बालों को जमा कर लीजिए। 11 हफ्तों के बाद वो बाल कहीं दफन कर दें। एक तो ये अमल करें। दूसरा एक अमल मैंने बताया था, इसको बहुत दुनिया ने किया, कि अपने हाथों और पांव के नाखून काट लें और उनको किसी टिश्यू में, सफेद रंग के टिश्यू में या सफेद लट्ठे में, ऐसे कि जैसे कफन दे रहे हैं, लपेट के उन पर सिर्फ एक तस्बीह पढ़नी है, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, अवाला कर 3 दफा दुरूद। इस तसव्वुर के साथ कि जो बीमारियां, जादू, जिन्नात, असरात, नजर बद, तकलीफें भी हैं, वो सारी की सारी मर गई, खत्म हो गई। वो फिर नाखून दफन कर दें। जब भी नाखून हो, हर हफ्ते 15 दिन के बाद ये अमल कर लीजिए। हैरत अंगेज अमल है। इसके आप अगर तजर्बात देखने हैं तो हमारी ये पोस्ट उठाएं। इस पोस्ट के अंदर लोगों के रिमार्क्स मिलेंगे आपको। ये तकरीबन ये वो पोस्ट है जिसको 1.25 करोड़ बंदों ने इसको, और इसकी व्यूअरशिप है। अगली आखिरी बात यह है कि एक लफ्ज है जो सारा दिन आपने पढ़ना है, और बहुत तवज्जो से, बहुत ध्यान से, आप भी और आपकी बीवी भी। वो है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। सूरत फातिहा शिफा है और ये सूरत फातिहा का दिल है। बस ये आप कर लें, बहुत ज्यादा कर लें, इंशाअल्लाह सेहत घर में भी, आपकी बीवी में भी, और सबके यहाँ सेहत तंदुरुस्ती मिलेगी। मैं दुआ करूंगा। अब एक अमल है जो घरेलू झगड़ों, घरों से नहुसत को खत्म करने के लिए, औलाद, मियाँ बीवी, बहन भाई, रिश्ते नाते, उनमें मोहब्बत है, उनमें मोहब्बत है। इस वक्त मुआशरा टूटा हुआ है, और जिसको लफ्ज कहते हैं ना कि फैमिली सिस्टम बिल्कुल टूटा हुआ है और मुआशरा टूटा हुआ है। तो इस टूटे मुआशरे को बहाल करने के लिए और टूटे मुआशरे को मोहब्बतों में लाने के लिए ये बहुत ताकतवर अमल है, बहुत ताकतवर, बहुत लाजवाब अमल है। घर में नहुसत है, बेबरकती है, झगड़े नफरत है, शैतानी वसाविस और एक दूसरे पे बेतमादी है। जो भी अमल करेगा उसका घर बाबरकत, पुरसकून, खुशियों का गहवारा, हर जगह सुख सुकून, आपस में मोहब्बत, प्यार, खुशबू, महक, और ये तलिस्माती दुनिया और अमलियाती दुनिया का हैरत अंगेज एक अमल है, जिससे आपस में मोहब्बत ना हो, नफरत हो, बेचैनी हो और खामखा बदगुमानियां हैं। ये सारी चीजें इंशाअल्लाह खत्म हो जाएंगी। आप जहां बैठे हैं पूरी दुनिया में, क्योंकि इस वक्त पूरी दुनिया हमारे साथ है, पूरी दुनिया में जहां बैठे हैं, आप अपना सर पर अपने दायां हाथ रखेंगे। अपना दायां हाथ अल हक वल वली, आमीन। अब इसी हाथ को अपने माथे, पिशानी पर रखेंगे।
پیشانی پر رکھ کر آپ پڑھیں گے یا شہید ہو یا حسیب ہو، یا شہید ہو یا حسیب ہو، یا شہید ہو یا حسیب ہو، یا شہید ہو یا حسیب ہو۔ آمین۔ آپ نے محسوس کیا کہ اکثر کہا جاتا ہے کہ پیشانی میں بخت ہوتا ہے، اکثر کہا جاتا ہے پیشانی میں نور ہوتا ہے، اکثر کہا جاتا ہے اس پیشانی کسے ماتھا ہے اس کا، بھئی اس کا اپنا مقدر ہے۔ یہ جو آپ نے ہاتھ رکھا ہے نا سر پہ، الحق و الولیو پڑھا ہے، اوپر سے آنے والی رحمتیں، برکتیں، محبتیں آپ کے جسم میں ایسے رگ رگ میں چلی گئی ہیں۔ اور آپ نے جو پیشانی پہ رکھا ہے نا، یہ یا شہید ہو یا حسیب ہو پڑھا ہے، یہ پیشانی کے اوپر بخت، مقدر، برکت جو آپ کو دیکھے، آپ کو محبت، پیار، الفت اور آپ کا احترام، آپ کا وقار، آپ کی شان و شوکت۔ اب تیسرا عمل یہی ہے، گردن کے پیچھے دایاں ہاتھ رکھیں، گردن کے پیچھے دایاں ہاتھ رکھیں اور پڑھیں یا معز و یا غالب ہو، یا معز و یا غالب ہو، یا معز و یا غالب ہو۔ سر جھکا کے گردن کے پیچھے ہاتھ رکھیں اور پڑھیں یا معز و یا غالب ہو۔ اس کا معنی ہے اے عزت دینے والے، اے غلبہ دینے والے، مجھے ہر جگہ عزت عطا فرما، یا معز و یا غالب ہو۔ آمین۔ اب یہی دایاں ہاتھ ناف کے اوپر رکھیں گے، ناف کے اوپر رکھیں گے۔ کیوں؟ اس کی ایک وجہ ہے، اب آپ محسوس کریں ناف کے اوپر یہ دایاں ہاتھ رکھ کے آپ جو الفاظ پڑھ رہے ہیں اس کے معنی میں آپ کھوئیں گے، آپ حیرت انگیز طور پہ اس کے تجربے دیکھیں گے۔ آپ ناف کے اوپر یہی ہاتھ رکھیں اور پڑھیں یا رقیب ہو یا حاکم ہو، یا رقیب ہو یا حاکم ہو۔ آمین۔ یہ آپ کے تن من میں سے، آپ کے انگ انگ میں سے بیماریاں، غصے، جذباتی کیفیتیں، گناہ، ٹکراؤ، نفرتیں، یہ اللہ کا نام نکال رہا ہے۔ آپ کے انگ انگ، آپ کے من من میں سے یہ چیزیں نکل رہی ہیں۔ اب یہی ہاتھ اپنے دائیں گھٹنے پر رکھنا ہے، وہیں بیٹھے بیٹھے دائیں گھٹنے پر یہ ہاتھ رکھنا ہے اور پڑھنا ہے یا حافظ ہو یا کریم ہو، یا حافظ ہو یا کریم ہو۔ آمین۔ آپ کے جسم کے ایک ایک جوڑ جوڑ کے اندر اللہ کا نام پہنچ رہا اور جوڑ جوڑ سے بیماری، دکھ، نفرت، جادو، اثرات نکل رہے ہیں۔ اور ایک بات بتاؤں، آخری عمل کرنے سے پہلے، آج کے اس پیکج کا ایک عمل ہے، اس سے پہلے ایک بات بتاؤں، یہ روح کی دنیا، عملیات کی دنیا، یہ وظائف کی دنیا ہم چھوڑ چکے ہیں۔ اس کے حوالے ہمارے پاس نہیں ہے، اس کے ثبوت ہمارے پاس نہیں ہے۔ میں جب لاتا ہوں یہ چیزیں تو ناواقفیت کی وجہ سے کہتے ہیں یہ کہاں لکھا ہوا ہے؟ یہ ہمارے اکابر کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے اور سند کے ساتھ لکھا ہوا ہے اور ثبوت کے ساتھ لکھا ہوا ہے، پڑھتے ہی نہیں ہے، تلاشی نہیں کرتے۔ اور میں فقیر آدمی ہوں، سارا دن اپنے بڑوں کی کتابوں سے، یعنی ہماری بڑوں کی کتابوں سے مراد قرآن، حدیث اور اکابر کی جتنی بھی، یہ ہماری اصل پہلی کتاب کیا ہے؟ قرآن ہے، پھر حدیث ہے، اور پھر ہمارے جتنے بھی بڑے ہیں ان کی کتابوں میں یہ عمل موجود ہے، ہمارے بڑوں کی کتابوں میں یہ عمل موجود ہے۔ اور ایک ایک رگ سے بیماری، دکھ، تکلیف کو نکالتے ہیں۔ اب بائیں گھٹنے پہ ہاتھ رکھیں، سر جھکائیں، ڈوب جائیں اور پڑھیں یا شکور ہو یا فتاح ہو، یا شکور ہو یا فتاح ہو، یا شکور ہو یا فتاح ہو۔ آمین۔ اب آپ نے
दोनों हाथ सामने करने हैं जैसे दुआ के लिए। इन सारी चीजों को जो पढ़े फूंक मारे और अपने हाथ ऐसे झाड़े जैसे किसी चीज को झाड़ते हैं। इस तसव्वुर के साथ सब तकलीफें, सब बीमारियां, सब इल्लतें झड़ गई, सब जिल्लतें झड़ गई, सब जादू जिन्नात, सब तकलीफें, सारे हालात, सारी तख्तियां झड़ गई, सारी परेशानियां झड़ गई। आपने हाथों को झाड़ लिया। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहुम्मा लकल हम्द व लका शुक्र। बहुत ताकतवर अमल कर लिया, बहुत ताकतवर अमल कर लिया। और जो अमल इज्तिमाई किया जाए उसमें कोई रोने वाला, कोई धोने वाला, कोई वली, कोई गौस, कोई कुतुब, कोई अब्दाल, कोई अल्लाह का पहुंचा हुआ, कोई हस्ती, उसकी कबूल तो सबका करो। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें ताकि आइंदा आने वाले सब वज़ाइफ